अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं मिस्टर कॉम और आप देख रहे हैं पाकिस्तान के नंबर 1 चैनल पर कॉम के साथ ऐसे नहीं चलेगा। मेरे प्यारे नाअहल नवाज शरीफ ने आज भी वही किया जो वो कई दिनों से करते आ रहे हैं। तौहीन अदालत का सिलसिला जारी रहा, बगावत का सबूत एक बार फिर उन्होंने दिया। कहते हैं 30 साल तक पाइप में रखा लेकिन वो जुबान आज भी टेढ़ी की टेढ़ी रही। आज हम प्रोग्राम का आगाज सबसे पहले बोल को मुबारकबाद देते हुए करेंगे, क्योंकि बोल पाकिस्तानी मीडिया का वो वाहिद चैनल है जिसने लाहौर हाई कोर्ट के फैसले पर अमल करते हुए नाअहल नवाज शरीफ की तकरीर नहीं सुनवाई, उनकी जबान को लगाम दी और जबान बंद कर दी, उनकी आवाज नहीं सुनवाई गई बोल पे। लेकिन बाकी सब उसी राह पर गामजन रहे, यानी लिफाफे, रिश्वत और पैसे लेकर अपना काम करते रहे। अदालतों का एहतराम किसी और चैनल ने नहीं किया। नवाज शरीफ ने आज एक बात कही है, वो सुराख बंद करना होगा जिससे जमहूरियत को डसा जाता है। नवाज शरीफ साहब, सुराख तो और बहुत सारे बंद करने हैं, आप इस सुराख की बात करते हैं। हमें वो सुराख बंद करना है जिससे आप 3000 अरब बाहर लेकर गए। हमें वो सुराख बंद करना है जिससे आपने लंदन और बर्तानिया में 400 प्रॉपर्टीज बनाई। हमें वो सुराख बंद करना है जिससे आपने 600 करोड़ का फ्लैट खरीदा। हमें वो सुराख बंद करना है जिससे आपकी गाड़ियां मोटरसाइकिलों पर रजिस्टर होती रही। आप बात करते हैं जमहूरियत को डसने की। हमें तो वो सुराख बंद करना है जिससे आपने मुल्क को डस दिया, जिससे आपने मुल्क को तबाह कर दिया, जिससे आपने पाकिस्तानियों के खिलाफ बगावत का अलम बुलंद किया। हमें वो सुराख बंद करना है। लेकिन याद रहे नवाज शरीफ, आपके सारे सुराख अदालतें बंद कर चुकी हैं। अब जरूरत इस चीज की है कि उस पर अमल दरामद करवाया जाए, जिसके लिए इदारों को उठ खड़ा होना होगा। नैब, FIA, पुलिस और दीगर इदारों को अपनी कार्रवाइयां करनी होगी ताकि आपका सुराख मुकम्मल तौर पर एक बार बंद हो जाए। लेकिन बात यहां खत्म नहीं होती। मियां नवाज शरीफ ने, मेरे प्यारे नाअहल नवाज शरीफ ने और भी बड़ी बड़ी बातें की हैं। आज भी तौहीन अदालत की है। क्या कहते हैं? हम आपको सुनवा तो नहीं सकते क्योंकि हम अदालतों के अहकामात का एहतराम करते हैं, लेकिन मिस्टर कॉम आपको बताएगा जरूर। आपने आज अपने गुल्लू बटो को काला कोट पहनाकर खड़ा कर दिया और कहा यह वकुला कन्वेंशन है। नहीं जनाब, ये कौम बेवकूफ नहीं। जानते हैं सब वो वकुला नहीं थे, आपके गुल्लू बट थे जो आपके इर्द गिर्द जमा थे, जिनके सामने आप तकरीर कर रहे थे। और कहते क्या है? नाअहल नवाज शरीफ कहते हैं अपने जाली वकीलों से कि आपकी जिद्दोजहद से जज बहाल हुए और अवाम के दिलों में यह एतमाद कायम हुआ कि अब यहां सिर्फ इंसाफ की हुक्मरानी होगी। अरे मेरे प्यारे नाअहल नवाज शरीफ, क्या बोल रहे हो? लिखा हुआ पढ़ तो रहे हो, पर स्क्रिप्ट जिसने दी है उसको एक बार चेक करवा लिया करो, क्योंकि गलत है ये स्क्रिप्ट। ये जिद्दोजहद सिर्फ वकला की नहीं थी, ये जिद्दोजहद पूरे पाकिस्तान की थी, जिसकी वजह से जजेस बहाल हुए। आपको याद होना चाहिए कि इसी अवाम की आंखों में अदालतों के खिलाफ धूल झोंक रहे थे आप, और साथ ही साथ तौहीन अदालत के मुर्तकिब हो रहे थे। नाअहल नवाज शरीफ ने गुल्लू बट वकला से खिताब के दौरान कहा कि आमिरों का साथ देने वालों का ताल्लुक भी वकला से ही था। नवाज शरीफ ने दौरान खिताब बानी पाकिस्तान को भी किसी कबीले के साथ वाबस्ता कर दिया और उसका सवाल उठा दिया। नाअहल नवाज शरीफ, किसी को तो बख्श दे, किसी को तो छोड़ दे। पाकिस्तानियों का पैसा तुमने लूटा, चोरी पाकिस्तान के साथ की, हुक्मरानी के लिए सिर्फ पाकिस्तान आते, इलाज कराने के लिए एक अस्पताल तक ना खोला। काश के एक अस्पताल होता जिसमें कुलसूम नवाज का इलाज होता, क्योंकि हम जानते हैं कि आप इलाज क्या, आप कोई काम पाकिस्तान में नहीं करते, सब लंदन में करते हैं। सिर्फ हुक्मरानी और चोरी और लुटेरी के लिए आप पाकिस्तान आते हैं और अपने इक़्तिदार की खातिर क्या कुछ नहीं कर जाते। इस वक्त भी आप पाकिस्तान के बड़े बड़े इदारों पर हमला आवर हैं। आप इस वक्त पाकिस्तान के सबसे बड़े दहशतगर्द हैं। आप वो वाहिद दहशतगर्द हैं पाकिस्तान की तारीख में जिसे पूरा मीडिया दिखा रहा है, जबकि अदालतों का फैसला अपनी जगह बरकरार है कि पाबंदी लगाई जाए। लेकिन पैमरा, अबसार आलम सो रहे हैं, लेकिन वो ज्यादा सो नहीं पाएंगे क्योंकि उनको नींद से अब जगाने वाले आ रहे हैं। बहुत जल्द अगर उन्होंने कुछ ना किया तो थक्के मार कर उन्हें बाहर निकाल दिया जाएगा। नाअहल नवाज शरीफ ने और भी बड़ी बातें कही।
कहता है आमरीत को सहारा भी वकला बरादरी ने ही दिया और ये बड़ी बदकिस्मती है हमारी। नाहिल नवाज शरीफ, भूल रहे हो तुम किसकी पैदावार हो, भूल रहे हो तुम्हें सियासत में कौन लाया। ये आमरीत ना होती तो शायद आज हम पर नवाज शरीफ जैसा अजाब भी ना होता। कहते हैं नाहिल नवाज शरीफ, आज भी ऐसी आवाजें सुनाई देंगी जो जमहूरियत की बात करने वालों पर तानाजनी होती हैं। जमहूरियत? नवाज शरीफ, आपके मुंह से जमहूरियत की बात ज़ेब नहीं देती। आप हैं तो बड़े खानदान से, लेकिन आपने वो काम किए जिसकी वजह से आपके खानदान की कब्रों के अंदर भी बेचैनी पाई जाती है, उनकी रूहें तड़प रही हैं। खुदारा जमहूरियत की बात न किया करें। नाहिल नवाज शरीफ कहता है मयार सिर्फ एक होना चाहिए, वो ये कि कायदे आजम जिंदा होते तो किस कबीले में खड़े होते। क्यों बाबा कौम के पीछे पड़ा है नाहिल नवाज शरीफ? अपने आप को बचा, भागने की तैयारी कर जो इस वक्त आप कर रहे हैं। हम सब जानते हैं आपने भागना है। भागने से पहले अपनी कब्र खोदने की जरूरत नहीं है आपको, आपकी कब्र ऑलरेडी खुद चुकी है। सब तैयारियां मुकम्मल हैं, सियासी तदफीन आपकी अब मुकम्मल हो चुकी है। अब तो अल्लाह अल्लाह कीजिए, अपने गुनाहों की माफी मांगिए, कौम को हिसाब दीजिए और जो लूटा हुआ पैसा है फौरन से वापस कीजिए। लेकिन एक अजीब मंतक है मेरे प्यारे नाहिल नवाज शरीफ की। कहता है पानामा केस में शामिल सैकड़ों लोगों में मेरा नाम तक नहीं है। नाहिल नवाज शरीफ, आपकी इत्तला के लिए अर्ज किए देता हूं, आपने अपनी सियासत में जो समधी, दामाद, जितने भी रिश्तेदार जमा किए हुए हैं, पूरी कौम जानती है उनका काम फ्रंट मैन का है। पैसा आपका होता है, कंपनी उनके नाम से खुलती है। और ये तो सिर्फ चंद फ्रंट मैन हैं जो सामने आते हैं, आपके कितने 100 फ्रंट मैन हैं ये हम आपको आगे चल के बताएंगे। लेकिन एक बात सबको मालूम है कि पैसा भले आपके नाम पे ना हो, कंपनी आपके नाम पे ना हो, लेकिन वो चोरी किया हुआ पैसा किसने चोरी किया, वो डाके किसने मारे, वो लुटेरे कौन थे, पूरी कौम जानती है। नाहिल नवाज शरीफ आप ही हैं वो, और कोई नहीं। इस वक्त जो नाहिल नवाज शरीफ आप कर रहे हैं उसके ऊपर मिस्टर कौम और पूरी कौम मिलकर एक ही बात करती है, चोर मचाए शोर। इतना शोर कि सर में दर्द कर दिया आपने। रोज वही बातें। पहले आपका नारा था मेरा कसूर क्या है, मेरा कसूर क्या है। आज आपके जाहिल स्क्रिप्ट राइटर्स ने आपको 10-15 सवाल क्या लिख के दे दिए जिनमें कोई तुक ही नहीं थी, जिसमें सिर्फ और सिर्फ तसादुम, बगावत और कोई और चीज नहीं थी सिवाय तौहीन अदालत के। आपने वो सवाल पढ़ भी दिए, सोचा भी नहीं कि पहले ही आप तौहीन अदालत के 360 मरतबा मुर्तकब हो चुके हैं, मजीद 6 बार तौहीन अदालत आपने आज भी कर दी। कहते क्या है, पानामा का मामला सामने आते ही मैंने पेशकश की कि कमीशन बनाया जाए। आपकी पेशकश का हम अचार डालें? कमीशन का फैसला आप मान रहे? नहीं मान रहे। जेआईटी का फैसला मान रहे? नहीं मान रहे। अदालत का फैसला मान रहे? नहीं मान रहे। पेशकश का हम अचार डालें? खुदारा अपनी पेशकश अपने पास रखिए, जो चोरी की है उसका एतराफ कीजिए। मेरे प्यारे नाहिल नवाज शरीफ ने आज अदालतों और फौज के अलावा ऑपोजिशन पर भी एक बड़ा इल्जाम लगाया है। वो ये कहते हैं कि असल मामला ये है कि नवाज शरीफ को गलियों और सड़कों पर लाकर बुहरान पैदा किया जाए। मेरे प्यारे नाहिल नवाज शरीफ, इस वक्त सड़कों पर कौन है, इस वक्त तसादुम कौन कर रहा है, इस वक्त बुहरान पैदा कौन कर रहा है, इस वक्त बच्चों को गाड़ी के नीचे कुचल कौन रहा है, इस वक्त कौन है जो खून बहाना चाहता है, इस वक्त कौन है जो चाहता है कि कौम बगावत पर उतर आए। क्यों आप अपनी आंखों पर पट्टी बांधे बैठे हैं? आंखें बंद करने से रात नहीं हो जाती नाहिल नवाज शरीफ, आंखें खोलो, इस बात का एतराफ करो, एहसास करो कि ये कौम जाग उठी है। ये वो कौम नहीं है जिसको आपने अंधेरों में धकेलने का इरादा बना रखा था, लेकिन ये वो कौम जरूर है जो आपके इरादों पर मिट्टी डालकर आगे बढ़ गई है और उठ खड़ी हुई है उस करप्शन के खिलाफ, उस चोरी के खिलाफ जो आपने की है। सुराख बंद करने की बात करते हैं आप, और बहुत सुराख बंद होना भी बाकी है। फिर मेरे प्यारे नाहिल नवाज शरीफ क्या कहते हैं वो भी आपको बताते हैं। उन्होंने फरमाया कि एक फैसला 20 अप्रैल को और दूसरा 28 जुलाई को सामने आया। उन फैसलों के बारे में आप बेहतर जानते हैं। कुछ सवाल आम शहरियों को भी परेशान करते हैं। क्या आज तक ऐसा हुआ कि व्हाट्सएप कॉल से पुरअसरार तरीके से तफ्तीश करने वालों का इंतखाब हुआ हो? नवाज शरीफ साहिब,
کیا کبھی آج تک ایسا ہوا کہ عدالت نے کسی وزیر اعظم کو نااہل قرار دیا, گھر بھیج دیا, نیب میں ریفرنس کھولے, چوری پکڑی, جھوٹ پکڑا, جعلی کاغذات عدالت نے پکڑے, جی آئی ٹی کی رپورٹ بنائی, سارے بچوں کو بلایا, روزانہ سماعت کی, کتنے روز تک یہ سماعت جاری رہی, پورا موقع دیا جواب دینے کا, روز موقع دیا جواب دینے کا, اور آپ نے کوئی جواب نہ دیا, کوئی ٹھوس شواہد نہ دیے, کوئی ثبوت نہ دیے, جعلی قطری خط آپ لے کر آئے, لیکن پھر بھی عدالت نے آپ کو اس کی سزا نہ دی جو آپ نے عدالت کے ساتھ کیا. عدالت نے آپ کو دی سزا آپ کی دوسری نوکری پر, جبکہ سزا اور بہت زیادہ ہو سکتی تھی. 7 سال قید تو صرف جعلی کاغذات پہ بنتے ہیں نااہل نواز شریف, لیکن آپ پر تو عدالت نے بڑا نرمی کا مظاہرہ کیا, آپ کے لیے تو بڑی فلیکسیبلٹی دکھائی عدالت نے. لیکن آپ ہیں کہ عدالتوں پر حملہ کر رہے ہیں. ان عدالتوں کا شکر ادا کریں کہ آپ کو فوراً سے اڈیالہ نہیں بھیج دیا, کیونکہ آپ کی منی ٹریل اڈیالہ جیل جا رہی ہے. آپ کے سارے شواہد, سارے کاغذات اور ڈاکیومنٹس جعلی نکلے. قطری نے بیان ریکارڈ کروانے سے انکار کر دیا, اور آپ ہیلے بازی سے کام لے رہے ہیں, بہانے بنا رہے ہیں. بھاگنے کی تیاری کیجیے نااہل نواز شریف, بھاگنے کی. یہ جو آپ کی وکلا تھے نا جعلی کالے کوٹوں میں گلو بٹ, انہوں نے بھی آپ کا راز کھول دیا ہے. ابھی آپ کو آگے چل کے بتاتے ہیں انہوں نے کیا راز کھولا, یہ تو میں آپ کو بتانے ہی والا ہوں. لیکن آپ کو ایک اور خبر دے دوں, نون لیگ کی نام نہاد وکلا کنونشن کو لاہور ہائی کورٹ بار کے عامر سعید نے بے نقاب کرتے ہوئے اس وکلا کنونشن سے اظہار لا تعلقی کر دیا ہے. اور اس کا ایک اور ثبوت کیمرے کی آنکھ نے بھی پکڑ لیا. جن وکلاؤں کو آپ نے 2-4 ٹکوں کی خاطر جمع کیا, جن گلو بٹوں کو آپ نے کالے کوٹ پہنائے کوئی نہ کوئی لالچ دے کر, انہوں نے آپ کے لیے کیا نعرے لگائے, ذرا غور سے سنیے گا. یہ ایک دور میں پاکستان کا مقبول ترین نعرہ ہے. کیا کہہ رہے ہیں, سنیے وکیل کیا کہہ رہے ہیں. اب سے کچھ دیر پہلے سابق نااہل وزیر اعظم نواز شریف نے نون لیگ کے وکلا کنونشن سے خطاب کیا تھا, اور نواز شریف کے خطاب کے دوران وکلا گو نواز گو کے نعرے لگا رہے تھے. کے وکلا کنونشن سے سابق نااہل وزیر اعظم نواز شریف خطاب کر رہے تھے, اور اس دوران گو نواز گو کے نعرے لگے وکلا کی جانب سے. گو نواز گو کے نعرے لگا رہے ہیں گلو بٹ وکلا, جو کہ وکیل ہے نہیں لیکن وکیل بن کے کھڑے ہیں. وکلا کا ہم بڑا احترام کرتے ہیں, انہیں بڑی ادب کی نظر سے دیکھتے ہیں. ان کا بہت بڑا کردار ہے پاکستان میں, اور یقیناً جن کو جتنا سراہا جائے کم ہے. سپریم کورٹ بار اور لاہور ہائی کورٹ بار کے وکلا برادری نے ایک مشترکہ پریس کانفرنس کی. انہوں نے کیا کہا, میں چاہوں گا کہ آپ غور سے سنیے. ہر کوئی بھی کام ہوتا ہے اس کے اوپر وکلا کو ججمنٹ ہو, اس کے اوپر بات کرنے کے اختیار ہے. 21 اگست کو جب وکلا یہاں لاہور ہائی کورٹ میں آئے تو وکلا کے اوپر ہماری پنجاب گورنمنٹ نے ایک سازش کے تحت وکلا پر حملہ کروایا, اور ہمارے جو وکلا تھے, جو نہتے وکلا تھے, جو کہ صرف قانون اور آئین کے لیے لڑتے ہیں, ان کے اندر آپ نے کچھ ایسے لوگ شامل کیے نون لیگ لائرز ونگ کی طرف سے, کوئی گلو بٹ شامل کیے گئے, اور ایک خفیہ سازش کے ذریعے, جس سازش کا میں شاخسانہ کہوں گا کہ پنجاب گورنمنٹ اور ہمارے رجسٹرار لاہور ہائی کورٹ انہوں نے مل کے یہ سازش بنائی ہے کہ کس طریقے سے وکلا کو عدلیہ کے خلاف لڑانا ہے, اور وکلا کے اوپر تشدد کروایا گیا, جس کے اوپر رانا ثناء اللہ نے بھی سٹیٹمنٹ دی, اور باقی گورنمنٹ کے لوگوں نے بھی کہا. اس وقت گورنمنٹ یہ چاہتی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے وکلا کو عدلیہ کے خلاف کھڑا کیا جائے.
تو یعنی نواز شریف آپ کا جو اگلا پلان تھا وہ فیل ہو گیا ہے. آپ نے ارادہ کیا تھا کہ کالے کوٹوں کی آڑ میں آپ عدلیہ پر حملے کروائیں گے، لیکن وہ آپ کا ارادہ ناکام ہو گیا ہے، کیونکہ وکلا تنظیموں نے یہ پریس کانفرنس کر کے واضح کر دیا ہے کہ آپ کرائے کے ٹٹو لے کر آئے تھے جنہیں آپ نے کالے کوٹ پہنائے. یہ وہ گلو بٹ تھے جن کو آپ نے وکیل بنا کے اپنے سامنے کھڑا تو کر دیا، لیکن آپ بھول گئے تھے کہ یہ بھی لوگ وہی ہیں جو پاکستان سے آپ سے زیادہ پیار کرتے ہیں. اسی لیے گو نواز گو کے نعرے بھی ہم نے اسی تقریب کے اختتام پر سنے. وکلا تنظیموں کے رہنما عامر سعید نے اپنی پریس کانفرنس کے دوران مزید کیا کہا، آپ بھی سنیے. آج ایک نام نہاد کنونشن ایک ہوٹل میں منعقد کیا جا رہا ہے جس کو آل پاکستان لائر کنونشن کا نام دیا گیا ہے. وہ ایک مسلم لیگ کا ونگ ہے جس ونگ نے اپنا کنونشن کیا ہے، جس کے اندر ایک سپریم کورٹ سے نااہل ہوئے وزیر اعظم، اس کو انہوں نے انوائٹ کیا ہے کہ آ کے ان لوگوں سے خطاب کریں، اور وہاں پورے پاکستان سے اپنے ایم پی ایس کے لیے مختلف لوگوں کو، پٹواریوں کو یونیفارم پہنا کے وہاں بٹھایا جا رہا ہے اور دکھایا جا رہا ہے کہ یہ وکلا سے خطاب کرنے جا رہے ہیں. اس کی ہم بھرپور طور پر مذمت کرتے ہیں. اس کو صرف ایک لائرز ونگ کا کنونشن کہا جا سکتا ہے، وکلا کا کنونشن نہیں کہا جا سکتا ہے. اگر وکلا کا کنونشن ہوتا ہے تو وکلا کا کنونشن ہمیشہ پاکستان بھر کی بار ایسوسی ایشن میں ہوتا ہے، اور بار ایسوسی ایشن جس کو خطاب کی دعوت دیتی ہیں وہ یہاں پر تشریف لاتے ہیں اور یہاں پر بار سے خطاب کرتے ہیں. میرے پیارے ہم وطنوں، نون لیگ کا ناکام جلسہ اور جعلی وکلا کنونشن سب کے سامنے آ گیا ہے. یہ دکھانے کی کوشش کی گئی کہ نون لیگ کے ساتھ پاکستان کے عوام اور وکلا برادری ہے، جبکہ نواز شریف کے وفادار ساتھی جو آج ان سے دور ہیں ان کو اس بات کا اندازہ پہلے ہی ہو چکا تھا کہ نواز شریف جو کرنے جا رہا ہے وہ ان کے لیے نقصان دہ ہے. تمام تر سرکاری وسائل کے استعمال کے باوجود نواز شریف اپنی ریلی میں مشکل سے چند ہزار لوگ ہی جمع کر پائے، اور پیسے کے بے دریغ استعمال سے ہونے والی یہ وکلا کنونشن بھی اپنے شرمناک انجام کو پہنچی، جس کا بائیکاٹ پاکستان بھر کے وکلا نے پہلے ہی کر دیا تھا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ وکلا نے عدلیہ کے ساتھ ہونے کا پیغام بھی دیا. آپ کو دکھاتے ہیں. وکلا نے عدلیہ کی بحالی کے لیے کردار ادا کیا، اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے ایک بہت بڑی مثال قائم کی کہ پاکستان کے اندر آئندہ آنے والی نسلوں کو کرپشن سے بچانا ہے. اس کے لیے جو سپریم کورٹ نے ایک فیصلہ کیا، اس فیصلے کی پوری ملک کی بار ایسوسی ایشن اس کی تائید کرتی ہیں، اور وہ جو فیصلہ ہے ہم اس فیصلے کے ساتھ سپریم کورٹ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. اس میں سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد جو میاں نواز شریف صاحب نے اسلام آباد سے لے کر لاہور تک آتے ہوئے جو ججز کے اوپر باتیں کی ہیں، اس کو لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن، سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن اور ملک بھر کی وکلا تنظیمیں اس کی مذمت کرتی ہیں کہ ججز کے خلاف اس طرح کا رویہ نہ اپنایا جائے، نہیں تو وکلا اپنی انسٹیٹیوشن کی حفاظت کے لیے ہمیشہ ساتھ کھڑے ہیں اور ساتھ کھڑے رہیں گے. ہمیں فخر ہے اپنی وکلا برادری پر جنہوں نے ہمیشہ عدلیہ کا ساتھ دیا ہے. یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا. بریک کے بعد نواز شریف کی عدلیہ مخالف تقاریر میں پیمرا کا کردار کیا رہا یہ بھی آپ کو بتائیں گے. ساتھ ساتھ جنگ اور جو نیوز حکومت کے لیے کیا خدمات سر انجام دے رہے ہیں، تفصیل اس بریک کے بعد. کہیں جائیے گا مت، دیکھتے رہیے قوم کے ساتھ ایسے نہیں چلے گا.